बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब पर फेसबुक पर मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब ने फैसलाबाद में जलसा किया है। सियालकोट के जलसे के बाद जहाँ इंतज़ामिया ने रखना डाला था, ये फैसलाबाद का जलसा पहला जलसा था और यहाँ पर होने वाले इस जलसे में हमें एक इंतहाई सीरियस चीज़ नज़र आ रही है। ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डॉक्टर शहबाज गिल की वीडियो है। डॉक्टर शहबाज गिल सड़क पर हाथ में छड़ी पकड़े हुए, गले में कॉलर डाले हुए जख्मी डॉक्टर शहबाज गिल लोगों को पीछे हटा रहे हैं, छड़ी से लोगों को एक साइड पर कर रहे हैं। इमरान खान को वहां से गुजरना है। एक शख्स जो ये बता चुका कि उसकी जान लेने की कोशिश की जा सकती है, जिसके बारे में इमरानी फ़िरक़ा इमरानी फितने को कुचल देना चाहिए, ये मरियम नवाज से लेकर लंदन में मौजूद लोगों तक और मौलाना फजलुर रहमान से लेकर राना सनाउल्लाह तक सब कह रहे हैं। उस शख्स की सिक्योरिटी का ये आलम है कि उसका चीफ ऑफ स्टाफ हाथ में छड़ी लेकर, गर्दन में कॉलर पहनकर लोगों को पीछे हटा रहा है। ये इमरान खान की सिक्योरिटी है। दिस इज हाईली सीरियस। और हमारे सामने वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना था कि इमरान खान को फूल प्रूफ सिक्योरिटी दे रहे हैं, ये फूल कर रहे हैं लोगों को सिक्योरिटी के नाम पर इमरान खान की। और ऐसे में इमरान खान ने जो फैसलाबाद में जलसा किया है, वो जलसा धोबी घाट ग्राउंड में नहीं था, वो आधे फैसलाबाद का जलसा था। ये जो तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूं, ये जलसागाह के बाहर की है। जलसागाह का पिछला हिस्सा भरा हुआ था, उसके बाद जो डबल सड़क है, वो डबल सड़क पूरी भरी हुई थी और अतराफ की गलियां भरी हुई थी। फैसलाबाद में एक से ज्यादा मकामात पर बड़ी स्क्रीन्स लगाकर इस जलसे को मजीद दिखाने का इंतजाम था। इमरान खान का हर जलसा अपने ही रिकॉर्ड तोड़ रहा है और एक बार फिर ऐसा ही फैसलाबाद में हुआ। किस शहर में? जिस शहर से वजीर दाखिला का ताल्लुक है, जिस शहर में तौहीन मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पर्चा कटवाया गया, उस शहर में यह फैसला हुआ है। अवाम की अदालत ने सूओ मोचो लगाकर इमरान खान के हक में फैसला सुना दिया है। वो वजीर दाखिला जो कह रहा था कि मैं चाहूं तो इमरान खान 20 लाख तो क्या 20 बंदे नहीं ला सकता, उसके शहर में इमरान खान का जलसा इतना बड़ा था कि फैसलाबाद का धोबी घाट ग्राउंड कम पड़ गया और धोबी घाट ग्राउंड में इमरान खान ने जमकर धुलाई की, शेख रशीद ने जमकर धुलाई की और जलसागाह पूछ रही थी तेरा क्या होगा कालिया। इमरान खान साहब ने एक बार फिर बता दिया कि वो 20 मई को इस्लामाबाद की कॉल देंगे, तारीख का ऐलान कर देंगे और जो उन्हें कत्ल करने की साजिश हो रही है, उसके साथ साथ इमरान खान ने जो डॉक्टर रिजवान की वफात हुई है, बल्कि उनके व्हाट्सएप मैसेजेस मैंने आपको दिखाए, अपने दोस्त से होने वाली चैट, उन्होंने कहा था कि ये लोग बंदा मरवा देते हैं। इतना सीरियस मामला, इमरान खान ने कहा कि एक ऐसा जहर दिया जाता है जिससे दिल की धड़कन रुक जाती है, हार्ट फेल हो सकता है। उस जहर के बारे में भी वो लोग बताएंगे। और अगर आप गूगल करें तो ऐसे मल्टीपल पॉइजन हैं जिनको किसी शख्स को दे दिया जाए तो उस शख्स की जान ली जा सकती है। हमारे यहाँ तफ्तीशी अफसर, बड़े लोगों की तफ्तीश करने वाले, इससे पहले भी मार दिए गए हैं और अब एक बार फिर एक ऐसा शख्स मारा गया है जो उस शख्स की तफ्तीश कर रहा था जो आज वजारत उज़्मा के मनसब पर बैठा हुआ है, उसका बेटा वजारत आला के मनसब पर बैठा हुआ है और अरबों रुपए की करप्शन के इन लोगों पर केसेस हैं। ये इन लोगों की सूरत हाल है, इनकी हुकूमत का दम निकला हुआ है। कैसे वो मैं आगे जाकर बताऊंगा। लेकिन नजम सेठी साहब ने कुछ गुफ्तगू की है, सुनने से ताल्लुक रखती है नजम सेठी की गुफ्तगू। ये तमाम लोग बौखला चुके हैं इमरान खान के हक में लोगों का फैसला देखकर। और अब ये तमाम लोग जो फौज की तरफ से अपने बयानात की बंदूकें दूसरी जानिब कर चुके थे, एक बार फिर एस्टैब्लिशमेंट पर निशाना ताकने के लिए तैयार हैं। नजम सेठी ने क्या कहा है? उन्होंने ये जो नया दौर का प्लेटफॉर्म है जहां मुर्तज़ा सोलंकी साहब के साथ, रज़ा रूमी साहब के साथ वो गुफ्तगू करते हैं, नजम सेठी साहब ने वहां पर गुफ्तगू की है और कहा है क्या उन्होंने, वो एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं, कोई असेसमेंट नहीं की थी? इतनी बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं इनके पास, दुनिया मानती है कि कमाल की एजेंसीज हैं, उनको पता नहीं था कि वो, अब एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं, फौज की बात कर रहे हैं, उनको पता नहीं था कि वो यानी खान क्या सोच रहा है और क्या करने जा रहा है। और एस्टैब्लिशमेंट की लीडरशिप की बात कर रहा हूं, उनको पता नहीं था कि इनके दरमियान यानी एस्टैब्लिशमेंट में, फौज में ऐसे लोग मौजूद हैं जो उसको सपोर्ट कर रहे हैं, इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। क्या उनको पता नहीं था सारा कुछ? क्या जो मीटिंग्स होती हैं हाई कमान की,
اس کا سارا مواد، جو ڈسکشن، جو آرگیومنٹس ہیں، کیا وہ عمران خان تک ڈائریکٹلی پہنچایا نہیں جاتا؟ نجم سیٹھی صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ فوج کے بڑوں کی میٹنگز میں جو کچھ ڈسکس ہوتا ہے وہ عمران خان کو بتا دیا جاتا ہے، ان لوگوں کو جن کا یہ دعویٰ تھا کہ عمران خان کے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ اب ان لوگوں کو یہ فکر ستا رہی ہے کہ فوج میں چند لوگوں کو چھوڑ کر، اور یہ اب بھی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، فوج میں چند لوگوں کو چھوڑ کر پوری فوج عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں یہ بات تو سوچنے والی ہے نا، جو بھی پلاننگ کرتے ہیں آپ، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی جو میٹنگز میں پلاننگ ہوتی ہے اس کی کاؤنٹر پلاننگ یا وہ پلاننگ عمران خان تک پہنچ جاتی ہے، تو آپ کی کمزوریاں اور آپ کی سٹرنتھ ساری عمران خان کو پتا ہے، مگر آپ کو یعنی کہ فوج کو عمران خان کی سٹرنتھ اور ویکنسز کا نہیں پتا، کیونکہ وہاں سے کوئی بتا نہیں رہا۔ آگے جا کر وہ فوج پر شدید الزامات لگاتے ہیں، اور نجم سیٹھی صاحب یہی کرتے ہیں۔ کچھ دن پہلے عمران خان کی بات پہ کہہ رہے تھے، عمران خان کہتا ہے میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں، میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوں۔ ان تمام لوگوں کو مسلسل عمران خان کی یہ مہم بے نقاب کر رہی ہے۔ یہاں پر موجود انکل مجبور ہوں یا لندن میں موجود انکل مفرور، یہ سب کے سب اس وقت انکل معذور بن چکے ہیں، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، ان سے فیصلہ نہیں ہو رہا۔ اور یہ لوگ جو پیٹرول کی قیمت کا فیصلہ نہیں کر سکتے، یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ایٹمی دھماکے کرنے کا فیصلہ ان لوگوں کا تھا۔ یہ لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم نے بڑے بڑے فیصلے کیے تھے، ان سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا فیصلہ نہیں ہو رہا۔ شیخ رشید صاحب نے خطاب کیا اس جلسے میں، بہت اہم تھا شیخ رشید صاحب کا خطاب، انہوں نے کچھ بہت اہم مطالبے رکھے۔ شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ستمبر میں الیکشن کروایا جائے، فوج کو مخاطب کیا انہوں نے سیدھے لفظوں میں، اور کہا کہ ستمبر میں الیکشن کروایا جائے، فوج کی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک بچائے، ایک ٹیکنوکریٹ حکومت بنائیں، ٹیکنوکریٹ وزیر اعظم لائیں، ستمبر میں الیکشن کروائیں۔ یعنی شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مئی ہے، اس کے بعد ہم جون کی بات کر رہے ہیں، جولائی کی بات کر رہے ہیں، اگست کی بات کر رہے ہیں، اس میں ایک نگراں حکومت ہو جس کے پاس 3 مہینے کا وقت ہو، اور ستمبر میں وہ نگراں حکومت الیکشن کروا دے، الیکشن کی تاریخ دے دی جائے ہر صورت۔ اب مسلم لیگ نون کیا کہہ رہی ہے؟ آ رہے ہیں شہباز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا فیصلہ اکیلے نہیں کر سکتے۔ یہ لوگ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں، پیٹرول پہ کتنے پیسے بڑھانے، ڈیزل پہ کتنے پیسے بڑھانے، مٹی کے تیل پہ کتنے پیسے بڑھانے، اس بات کے فیصلے کے لیے NSC کا اجلاس بلائیں گے۔ یعنی فوج کے بڑے بیٹھیں گے، ایئر فورس کے بڑے بیٹھیں گے، نیوی کے بڑے بیٹھیں گے، ایجنسیز کے سربراہان بیٹھیں گے، اور وہاں پر یہ کہیں گے بتائیں پیٹرول کی قیمت کتنی بڑھائیں۔ اتنی نااہل حکومت، اتنی نالائق حکومت، اتنی نکمی حکومت کہ پیٹرول کی قیمت بڑھانی ہے یا نہیں بڑھانی، اس بات کا فیصلہ کرنے کے لیے انہیں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس چاہیے، کیونکہ یہ بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں ہم اجلاس بلائیں گے، تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں گے، پیپلز پارٹی کے لوگوں کو، فضل الرحمان کی جماعت کو، ANP کو، تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں گے اور بٹھا کے کہیں گے کہ اب بتائیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائیں یا نہ بڑھائیں۔ ذمہ داری جو ہے وہ تمام لوگ لیں۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا، پیپلز پارٹی نے وزارت خارجہ لے لی، بلاول جا کے بلنکن سے ملاقات کریں گے، بلاول ملک سے باہر جائیں گے، اپنی PR بڑھائیں گے۔ شہری رحمان صاحبہ اچھی منسٹری ہے، باقی لوگوں کے پاس ایسی منسٹری ہے جہاں پر وہ لوگ کمفرٹیبل ہیں، جہاں بوجھ اٹھانے کی ذمہ داری ہے۔ آصف علی زرداری کی پارٹی نے وہ ساری کی ساری نون لیگ کے کاندھوں پر رکھ دی ہے، اور اب نون لیگ کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں، ان لوگوں کا دم نکلا ہوا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کیا کیا ہے؟ دیکھیے، یہ کوئی خودکش سیاستدان ہو نا، وہ بھی ہمت نہیں کر سکتا کہ ہر روز جلسہ کرے۔ اس کو بھی سوچنا پڑے گا کہ کل ایک جلسہ اگر دوں گا، کل لوگ آئیں گے یا نہیں آئیں گے، اس کے بعد والے میں لوگ آئیں گے یا نہیں آئیں گے، میں روزانہ بات کروں گا، کیسے بات کروں گا، روزانہ لوگ ٹی وی پہ سن رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ سن رہے ہیں، میری تقریر روزانہ جا رہی ہے، لیکن عمران خان کا یقین تھا کہ میں روز عوام میں نکلوں گا، میں روز ایک شہر میں جاؤں گا، میں روز جلسہ کروں گا اور روز لوگ آئیں گے۔ اور عمران خان کا جتنا بڑا یہ یقین تھا، یہ عمران خان خود اعتراف کر چکے، اس سے زیادہ بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں، عمران خان کے جلسوں کا حصہ بن رہے ہیں، اور یہ جلسے مسلسل کامیاب ہو رہے ہیں۔ گجرات میں مریم بی بی نے جلسہ کیا ہے، پاکستان ٹیلی ویژن اس جلسے کی اوپر سے فوٹیج دکھانے کی ہمت نہیں کر رہا۔ اتنے چھوٹے چھوٹے پدے سے جلسے کر کے مسلم لیگ نون عمران خان کا مقابلہ کرنا چاہتی ہے۔ عمران خان 15 جلسے
15 दिन में कर रहा है, और ये लोग हफ्ते में एक जलसा करते हैं, और वो जलसा भी होता है ठुस, इसलिए कि लोग इनके साथ नहीं खड़े। मैंने आपसे कहा था ये जो चेहरे आपके सामने मिले, 3 से 4 चेहरे, इन लोगों के मिलने से लोगों को खौफ आ गया है और उनकी कांपें टांग गई हैं। ये सिलसिला अभी आगे बढ़ेगा। इस्लामाबाद की कॉल आने वाली है, और उससे पहले इस्टेब्लिशमेंट के बड़े भी ये सोच रहे हैं कि हम इन लोगों को कहें कि आप इंतखाबात करा दें, और यही सोच अब मुस्लिम लीग नून के बड़ों के दरमियान मौजूद है, जिनका ये कहना है कि इंतखाबात की डेट दे देनी चाहिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बात करनी चाहिए, और आसिफ अली जरदारी ने हमें जहां फंसा दिया है वहां से निकलना हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो गया है। वगरना जिस तरह से इमरान खान रोज़ धुलाई करता है, इस तरह से तो इज्जत तार तार हो जाएगी। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगले व्लॉग में।